आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअलनी वज़ीरम मिन अहली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं मकसद हयात चैनल के साथ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा लेकर हाज़िर खिदमत हूँ। तो नाज़रीन कराम, क्या आपको इल्म है कि कुरान में उलुल अज़्म पैगम्बर कितने बताए गए हैं? जी हाँ, उलुल अज़्म पैगम्बर 5 हैं और उनमें से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी हैं। उनका रुतबा अबुल अम्बिया भी कहते हैं। ये वो वाहिद पैगम्बर थे जिनको ईसाई, यहूदी और मुसलमान सब अपना कहते हैं। सब कहते हैं इब्राहीम मेरे हैं, इब्राहीम मेरे हैं। लेकिन कुरान में अल्लाह क्या फरमाता है? अल्लाह ताला फरमाते हैं इब्राहीम तो एक रास्त को पैगम्बर थे। हज़रत इब्राहीम ने जब अपने बेटे इस्माइल के साथ खाना काबा की बुनियाद रखी तो आपने दुआ की, ऐ मेरे खुदा, मेरी फैमिली में से भी कोई ऐसा नबी भेज जो लोगों को सही रास्ता दिखा सके। तो फिर ये दुआ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में मुकम्मल हुई। तो अब हज़रत इब्राहीम की कहानी शुरू करते हैं। आपने हज़रत इब्राहीम का ये तो सुन लिया कि वो कितने उलुल अज़्म और अबुल अम्बिया और बहुत साबित कदम पैगम्बर थे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में जिस बादशाह के ज़माने में वो पैदा हुए और वो आए, वो एक बहुत ज़ालिम बादशाह था और खुदा न खास्ता अपने आप को खुदा कहता था ये सूरज, चाँद, सितारे सब मैंने पैदा किए हैं। अब ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि हमारा अक़ीदा तो ये है कि ये सब अल्लाह ने बनाए हैं। अल्लाह ताला हमारा खालिक अकबर है, वो सबसे बड़ा पैदा करने वाला है, मेक करने वाला है, मैन्युफैक्चर करने वाला है और क्रिएट करने वाला है। इसके अलावा वो सबसे बड़ा कारसाज है, वो ही तो हमारा हकीकी रब है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कहानी में भी हमें सबसे बड़ा मैसेज यही मिलता है कि ये जो अल्लाह जो चाहता है वो होता है, जो अल्लाह की रज़ा होती है वही अल्लाह की काम है। अल्लाह को किसी वजह की ज़रूरत नहीं होती, किसी रीज़न की ज़रूरत नहीं होती। वो जब कुन कहता है तो फ़यकुन हो जाता है। तो हज़रत इब्राहीम की पैदाइश से पहले जो बादशाह नमरूद था वो बहुत प्राउड और एरिगेंट था, मगरूर था। एक दिन वो सो रहा था तो इसने ख्वाब में एक सितारा देखा। इस सितारे की रोशनी इतनी ज़्यादा थी कि सूरज, चाँद, सितारे जो कुछ भी इस दुनिया में है वो सब इसके सामने मांद पड़ गया और आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली ख़त्म होने लगा। बादशाह डर गया कि ये मैंने क्या देखा। वो उठकर बैठ गया और नजूमियों को बुलाया और उनसे कहा और अपनी तमाम कहानी ख्वाब उनको सुनाया। उन्होंने नजूमियों ने कहा, तुमने अपनी तबाही देखी है, तुम्हारी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होने वाला है। वो बच्चा जब आएगा तो तुम्हारे तमाम रूल्स एंड रेगुलेशन ख़त्म हो जाएंगे। फिर तुम्हें डर होगा, खौफ होगा कि तुम ख़त्म हो जाने वाले हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, बड़ा होना शुरू हुए। उन्हें शुरू ही से बुतों से बहुत चिढ़ थी। वो बुतों के दरमियान रहना पसंद नहीं करते थे और बुत बनाना इनका फैमिली बिज़नेस था, यानी कि उनकी फैमिली में ये बिज़नेस था कि बुत बनाए जाते थे। हज़रत इब्राहीम के वालिद आज़र जो बहुत बड़े बुत बनाने वाले थे, आज़र का मतलब ही बुत बनाने वाला के हैं। इनके वो इतने ज़्यादा मशहूर थे कि वो बुतों को लोग बहुत, उनके बनाए हुए बुतों को लोग बहुत पसंद किया करते थे। आज़र ने बहुत कोशिश की कि वो हज़रत इब्राहीम को भी बुत बनाने में अपने साथ लगा लें, लेकिन जो अल्लाह का नबी होता है वो बचपन से ही नबी होता है। वो हर बुराई से दूर होता है, हर गुनाह से दूर होता है, हर शिर्क से दूर होता है। शिर्क से मुराद है कि अल्लाह को एक ना मानना, और जो अल्लाह का नबी होता है वो इन सारी चीज़ों से जुदा होता है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के प्रॉफिट थे और उनकी फैमिली में से और भी बहुत से प्रॉफिट्स को भी आना था। तो आज़र ने बहुत कोशिश की कि हज़रत इब्राहीम बुत बनाने लगे, मगर वो इस काम को सख्त नापसंद करते थे। तो फिर एक दिन बहुत बड़ा फेस्टिवल हुआ। नाजरीन, आपको पता है फेस्टिवल क्या है? जी हाँ, फेस्टिवल का वही यानी बहुत बड़ा त्यौहार जो हर साल हुआ करता था। वहाँ लोग अच्छे अच्छे कपड़े पहन कर जाते और अपनी अपनी इबादत करते। फिर एक बहुत बड़ा हॉल होता था जहाँ बुत पड़े होते थे, वहाँ पर आकर इन बुतों का शुक्रिया अदा करते।
کتنے بیوقوف لوگ تھے، خود اپنے ہاتھوں سے بت بناتے اور خود ہی ان کو ہیپی کرنے کی کوشش کرتے۔ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ نعوذ باللہ آپ اپنا خدا اپنے ہاتھوں سے بنائیں۔ خدا کون ہے؟ وہ ہے جو ہمیں بناتا ہے۔ خدا کون ہے؟ وہ جو ہمیں دیتا ہے۔ خدا کون ہے؟ وہ جو ہماری حفاظت کرتا ہے۔ اگر ہم کسی کی حفاظت ہمیں کرنا پڑے یا ہم کسی کو کھلانا پلانا ہمیں پڑے تو وہ خدا تو نہ ہوا نا، وہ تو پتھر، لوہے اور لکڑی کے بنے ہوئے بت تھے۔ اچھا، تو جب سب تیار ہو کر فیسٹیول پر جانے لگے تو آزر نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی کہا کہ تم بھی چلو، مگر انہوں نے انکار کر دیا، مگر ان کو زبردستی لے کر گیا، مگر راستے میں ان کو ٹھوکر لگ گئی تو وہ گر گئے۔ اب انہوں نے کہا اب تو میں بالکل بھی نہیں چل سکتا، میں نہیں، لہٰذا میں واپس چلا جاتا ہوں، میں نہیں جاؤں گا۔ انہوں نے جب واپس آ رہے تھے تو انہوں نے آہستہ سے کہا کہ دیکھنا اب میں تمہارے بتوں کا کیا حال کرتا ہوں، تمہارے بتوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ یہ بات ان میں سے ایک شخص نے سن لی مگر کسی کو بتایا نہیں۔ جب سب لوگ چلے گئے، گاؤں خالی ہو گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کلہاڑی لے کر آئے اور انہوں نے کلہاڑی سے سارے بتوں کو توڑ دیا سوائے ایک بڑے بت کے جو سب سے بڑا تھا، اور کلاڑی کو اس کے شولڈر پر رکھ دیا۔ جب سب لوگ واپس آئے اور انہوں نے اپنے بتوں کو دیکھنے کے لیے حال میں آئے تو کیا دیکھا کہ تمام بت گرے پڑے ہیں۔ اب انہوں نے کہا کہ ہم کیا کریں، یہ کیا ہوا، یہ کس نے کیا؟ تو تمام لوگوں کا شک حضرت ابراہیم علیہ السلام پر کیا کیونکہ وہ گاؤں میں اکیلے تھے۔ جب انہوں نے حضرت ابراہیم کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ یہ سب کس نے کیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا مجھے کیا علم ہے، تمہارے بت تمہارے سامنے ہیں، پوچھ لو انہی سے، اس بڑے بت کے کندھے پر کلہاڑی پڑی ہے، اسی نے مارا ہوگا، تو اسی سے پوچھ لو۔ لوگوں نے کہا تم کتنے بیوقوف ہو، بت تو کچھ کہہ نہیں سکتے، کچھ کر نہیں سکتے، ہل نہیں سکتے۔ تو حضرت ابراہیم نے کہا ہاں یہی بات تو میں تمہیں بتا رہا ہوں، اور تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ مٹی کے بنے ہوئے بت جو اپنی مدد خود نہیں کر سکے یہ تمہاری مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ اگر یہ اتنے اسٹرانگ ہوتے، اتنے طاقتور ہوتے تو اپنے آپ کو بچا لیتے۔ تو خیر حضرت ابراہیم کی اس بات کا انہیں بہت غصہ آیا، انہوں نے اپنے بادشاہ نمرود کو جا کر بتایا، اور اس بندے نے جس نے حضرت ابراہیم کو کہتے ہوئے سن لیا تھا کہ تم جاؤ میں تمہارے بتوں کا کیا حال کرتا ہوں، اس نے گواہی دی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا گیا۔ اب نمرود نے ان کے لیے جو سزا اناؤنس کی وہ کیا تھی؟ بہت بھیانک سزا تھی کہ ان کو آگ میں ڈال دیا جائے۔ گرفتار کر کے ان کو یہ جب سزا دی گئی تو ایک بہت بڑے علاقے میں بہت زیادہ آگ لگائی گئی، اتنی آگ تھی کہ دور سے اس کے شعلے اٹھتے ہوئے نظر آتے تھے۔ جب فرشتوں نے آگ دیکھی تو اللہ تعالیٰ سے کہا اے اللہ یہ تو آپ کا نبی ہے، آپ کے لیے کام کر رہا ہے، آپ کا میسج لوگوں تک پہنچا رہا ہے، اور آپ کے سامنے لوگ اس کو آگ میں ڈال رہے ہیں، آپ کو تو ان کی مدد کرنی چاہیے، ان کی ہیلپ کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ جاؤ تم جا کر ان کی مدد کرو، اگر وہ مان جاتے ہیں۔ تو فرشتوں نے حضرت ابراہیم سے کہا لیکن آپ مدد کے لیے تیار نہ ہوئے اور انہوں نے انکار کر دیا۔ تو پھر حضرت ابراہیم کو ایک گن کی طرح کی چیز ہوتی ہے جس کو منجنیق کہتے ہیں، اس کے ذریعے آگ میں کھینچ کر ڈال دیا جاتا ہے۔ پرانے زمانے میں ایک ٹینک کی طرح کی یہ مشین تھی، جب منجنیق میں ڈال کر ان کو آگ میں پھینک ڈالا گیا تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا اے آگ ٹھنڈی ہو جا۔ ٹھنڈی ہونے کا کیا مطلب ہے؟ ختم ہو جا۔ وہاں پر ایک باغ آ گیا اور اس باغ میں لوگوں نے حضرت ابراہیم کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے بندے کے لیے مشکل کو آسان کر دیا۔ اس سٹوری کا سب سے بڑا میسیج بھی یہی ہے کہ سب سے زیادہ پاورفل کون ہے؟ اللہ۔ وہ جب چاہتا ہے، جو چاہتا ہے وہ ہو جاتا ہے، بس اس کے ایک کن کہنے کی دیر ہے، اور وہ کن اور فیکن کے ذریعے تمام کائنات کو کنٹرول کیے ہوئے ہے۔ اور اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم کے اندر اتنا جذبہ ایمانی تھا کہ وہ بے خطر آتش نمرود میں کود پڑے۔ اس موقع پر اقبال کا شعر ہے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حضرت ابراہیم جیسا توکل عطا فرمائے اور جذبہ ایمانی دے، آمین یا رب العالمین۔ شکریہ۔
Assalamu alaikum. Don't forget to press the subscribe button and bell icon next to it and keep informed with the latest videos.